बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। होम्योपैथी एंड साइकोलॉजी में आज हम बच्चों बड़ों का ये मामला डिस्कस कर रहे हैं कि उन पे जब हम अटेंशन देते हैं पेरेंट्स के तौर पर, दोस्तों के तौर पर, फैमिली मेम्बर के तौर पर, तो उनको गुस्सा आता है, डिस्टर्ब होना शुरू हो जाते हैं। यानी ये अटेंशन सीकर्स के बिल्कुल अपोजिट, इनको तवज्जो करना, तवज्जो से देखना, सवाल जवाब करना, उसके मामलात में इन्वॉल्व होना बहुत गुस्सा देता है, ये डिस्टर्ब हो जाते हैं। होता क्या है कि मिसाल के तौर पर आपने पूछा कहाँ गए थे, फिर क्या किया, फिर गाड़ी कैसे ली, वहाँ कौन कौन थे, जो भी जितना भी आप इनको इंक्वायर करेंगे, इनके मामलात को पूछना समझना शुरू करेंगे, ये डिस्टर्ब होना शुरू करेंगे। इनकी ख्वाहिश ये होती है इनके मुतालिक बातचीत ना हो, और पहले तो ये कोशिश कर लेते हैं कि बात ही कहीं और हो जाए, लेकिन बाज़ औक़ात ये भी होता है कि अब इंसान आया है, बैठा है, कोई ना कोई बात तो करनी है। उनके मुतल्लिक जब उनके मामलात के मुतल्लिक जब बात होगी तो चिड़चिड़ाना शुरू कर देंगे और गुस्से में आ जाएँगे। हर जगह तो गुस्से में नहीं आ सकते पब्लिकली, तो फिर असर अंदर बड़ा पड़ता है, डिस्टर्ब बड़े वाज़े होते हैं। फिर क्या होता है? फिर ये लोग मिलने मिलाने से बचना शुरू कर देते हैं, सोशलाइजिंग से बचते हैं, पब्लिक अपीयरेंस से बचते हैं, आने जाने मिलने मिलाने, मेहमानों के सामने, किसी के घर गए हैं वहाँ हर मुमकिन कोशिश करते हैं उस कैफियत से इनको इस कैफियत से इनको दो चार होना ना पड़े। हम रूब्रिक देखते हैं, अलामत देखते हैं, रेपेट्री में ये मामला कैसे डिस्कस किया गया है, फिर मैं थोड़ी सी वजाहत करता हूँ, मेडिसिन की एडमिनिस्ट्रेशन भी बताता हूँ, किस पोटेंसी में इसको इस्तेमाल करना है। होम्योपैथिक रेपेट्री में है, माइंड चैप्टर के अंदर है एंगर, एंगर के अंदर है अटेंशन, अटेंशन के अंदर है एट एवरी लिटिल, यानी छोटी सी छोटी तवज्जो भी इनको डिस्टर्ब कर देती है। आपने रस्मन ही पूछ लिया ये सूट कहाँ से लिया है, अच्छा आज तो बड़ा हेयर कट बनवा लिया, आपने तवज्जो दी नहीं तो इन्होंने बोर होना, डिस्टर्ब होना शुरू किया नहीं। इन लोगों को वाज़ेह उलझन होती है जब आप इनके मामलात में कोई मुदाखलत करते हैं, इनकी कोई बातचीत डायरेक्ट करते हैं। ये भी नहीं चाहते कि इनके ऊपर देखा जाए, इनको देखा जाए, डोंट वांट टू बी लुक्ड एट, इनके मुतल्लिक हमारे लिटरेचर में मिलता है। और ये कोशिश करते हैं साइड पे बैठें, बस साइडो साइडो ही किसी तरह निकल जाएं अगर कहीं जाना आना हो, फैमिली गैदरिंग में, मिलने मिलाने में। मगर ये अपने दोस्तों के साथ फिट होते हैं, सेट होते हैं, वहाँ इंजॉय करते हैं। दोस्तों का हल्का बहुत थोड़ा होता है, ज़्यादा से ज़्यादा दो चार लोग ही इनके अच्छे ताल्लुक वाले होते हैं, उनके साथ बहुत ज़बरदस्त है। और ये ख्वाहिश ये होती है कि ये घर में भी कोने कुदरे में हो, इनका अपना रूम हो तो और अच्छी बात है, वो रूम भी बंद ही रहे तो अच्छी बात है। जहाँ ऑफिस है तो एक कोने पे बैठे हैं, जहाँ बहुत ज़रूरी है इनके साथ इन्वॉल्वमेंट हो, वरना ये घुलना मिलना उस तरह नहीं चाहते। इनको गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है, ये लड़ने भिड़ने वाले नहीं होते, झगड़ा जिसे बाकायदा झगड़ा करना कहते हैं, इम्पल्सिव भी नहीं होते, यकदम कुछ कर दें। ये अपने सिस्टम और तरीक़ाकार के मुताबिक चलते हैं, हर जगह से बच बचा करके। कहने के लिए हम इनको कह सकते हैं ये पीविश होते हैं, डिससैटिस्फाइड होते हैं, वाज़ेह तौर पर कंप्लेनिंग भी होते हैं, ये क्यों हुआ, वो क्यों हुआ, आपने ये क्यों कह दिया, वो क्यों कह दिया, और इरिटेबल होते हैं। हर चीज़ इनको उलझन और डिस्टर्बेंस में मुब्तला कर देती है। एक ख़ास निशानी इनकी ये भी है कि ये फ़ोटोग्राफ और वीडियो से भी बचेंगे। अगर ज़रा बड़े हैं तो इनको चालाकी और समझदारी आ जाती है, तो ये कैमरा खुद पकड़ लेते हैं, यानी फ़ोटो बनाना शुरू कर देंगे। लेकिन कोशिश ये होगी कि इनको इनका फ़ोटो ना लिया जाए, इनकी मूवी वीडियो ना बने, ये वाज़ेह होगा। बाज़ औक़ात उसको मज़हब का हवाला भी दे दिया जाता है, अगर वाक़ई मज़हबी है तो वो तो ज़ाहिर बात ही और हो जाती है, पता होता है कि ये इंसान अपनी वैल्यूज़ की वजह से नहीं कर रहा और ये इंसान वैसे बच रहा है। यहाँ एक नुक्ता बहुत अहम है, मैंने पेशेंट को इसी बुनियाद पे मेडिसिन दी और उसको कोई फ़ायदा नहीं हुआ। जब पेशेंट से डिस्कशन हो रही थी, उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब आप मेरी बजाय मेरी मामा का इलाज करें। क्यों भाई? कहने लगे कहीं भी कोई जाते हैं, उठते बैठते हैं, चलते फिरते हैं, इनका कैमरा, इनका मोबाइल निकल आता है। इनको हर मौके पे वीडियो बनानी होती है या फ़ोटोग्राफ बनाना होता है। ऑब्सेशन है जिससे ज़िच और तंग आके मेरा ये मिजाज हो गया है, मैं किसी जगह नहीं
کھڑا ہوتا، میں نہیں رکتا، مجھے نہیں اچھا لگتا، مطلب اتنا تک فوٹوگرافی ہو جاتی ہے۔ یہ دیکھنا ہے کہیں یہ بچے میں مسئلہ ہے کہ وہ فوٹوگرافی یا ویڈیو سے بچ رہا ہے، یا کہیں ہم بڑوں میں یہ مصیبت ہے کہ ہم ہر جگہ اپنا ہر موقع پہ ہم ویڈیو بنانا یا کیمرہ کھول کے بیٹھ جانا پسند کرتے ہیں۔ اگر مسئلہ ماں باپ کا ہے یا فیملی ممبرز کا ہے جو ہر وقت یہ کرتے ہیں، تو ان کے علاج کی ضرورت ہے۔ ایک مناسب حد تک جہاں فیملی گیدرنگ ہے، سٹنگ ہے، بیٹھنا ہے، کہیں کوئی یادگار ہے، وہاں اگر وہ فوٹو نہیں بنواتے، کھڑے نہیں ہوتے، یہ بہت بچوں میں ہے۔ اے ڈی ایچ ڈی بچوں میں بہت واضح ہوتا ہے، ویسے بھی کئی بچوں میں ہوتا ہے کہ وہ فوٹو کیمرہ ویڈیو کے لیے نہیں تیار ہوں گے۔ آپ نے دیکھے ہوں گے بہت سارے بچے، چھوٹے سے بچے بھی، جو ہی آپ نے کیمرہ یا موبائل یا کوئی چیز نکالی، اس بچے نے پوز دینا شروع کر دیا، بچہ بچی، میں نے 2 سال 1.5 سال کے بچے بھی اس طرح کے دیکھے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ یہ ویڈیو بن رہی ہے یا فوٹوگراف لیا جا رہا ہے۔ یہ بچے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں کہ ان کا فوٹوگراف اور ویڈیو، کیوں؟ اٹینشن ان پہ نہ ہو، اس لیے اسٹیج پہ بھی نہیں جانا چاہتے۔ ان کو ٹچ کرنا بھی بہت برا لگتا ہے، مثلا ایسے ماں باپ کہتے ہیں کہ ہمارا دل کرتا ہے اس سے پیار کریں، اس کے ساتھ ملائیں، بیٹھیں، تو یہ دور بھاگتے ہیں، یہ ٹچ نہیں کرنے دیتے، ہر ممکن کوشش کرتے ہیں کہ ان کو ٹچ سے بچا جائے۔ ہومیوپیتھک میڈیسن اینٹیمونیم کروڈ اس خاص کیفیت کی بہت بڑی دوا ہے کہ جہاں بچہ تھوڑی سی اٹینشن سے بھی اریٹیٹڈ اینگر میں چلا جاتا ہے۔ اور فوٹوگرافی تو کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے، لیکن مسئلہ تو یہ ہے نا کہ بچہ دیکھے جانا بھی پسند نہیں کرتا، کوئی ذرا سی بھی توجہ ہو، ذرا بڑی عمر میں پھر یہ خواتین میں بھی بہت بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے، کیونکہ ہمارے کلچر سسٹم میں لوگ اتنے کیئرفل نہیں ہیں، نگاہیں نیچی نہیں ہوتی، تو وہ پھر نکلنا بھی بعض اوقات چھوڑ دیتے ہیں، آنا جانا بھی بچنا شروع ہو جاتے ہیں، اپنی روٹین کی زندگی نہیں چلا پاتے۔ ان کو گرمی بہت واضح لگتی ہے، ان پیشنٹس کو زیادہ لگتی ہے، گرمی کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے، خاص طور پر گرمیوں میں ان کی طبیعت ڈسٹرب ہونے کا بھی معاملہ ہوتا ہے، زبان سفید ہونے کا امکان بھی ان میں ہوتا ہے، معدے کے مسائل ہوتے ہیں، اور خاص طور پر ان کو اس ایریا میں، بیلٹ والے ایریا میں، بیلٹ یا کپڑا یا بند تنگی برداشت اور پسند نہیں ہوتی۔ یہ اوورال بچ بچا کے چلنے والے لوگ ہوتے ہیں، سوشلائزنگ کرنے والے نہیں ہوتے، بشرطے کہ ان کے اپنے دوست وغیرہ ہوں تو ایک اور بات ہے، 2 4، ورنہ یہ بچ بچا کے چلتے ہیں، ملنا ملانا، زیادہ پبلک میں بیٹھنا اٹھنا ان کے مزاج کا حصہ نہیں ہوتا۔ اینٹیمونیم کروڈ 200، 10 قطرے صبح اور 10 قطرے رات، 2 ہفتے دینے سے اس انسان کے اس بیہیویئر میں بھی چینج آئے گا، گرمی کی شدت بھی کم ہوگی، معدے کے کچھ مسائل ہیں تو وہ بھی سیٹل ہونا شروع ہو جائیں گے، اور جو خاص طور پر ایک فیلنگ ہوتی ہے بہت تنگی کی، الجھن کی، بیلٹ کے ایریا میں، جہاں ناف کے ایریا میں باندھنے سے، کپڑا ہونے سے الجھن ہوتی ہے، خاص طور پر کھانا وغیرہ کھایا ہو تو وہ بھی الجھن کم ہو جاتی ہے۔ پروردگار ہم سب کو اپنی امان میں رکھے، شکریہ۔